अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अफसा कोमल। मुल्की सियासी मंजरनामे पर एक तरफ हम देख रहे हैं मियां नवाज शरीफ साहब ताज़ा दम होकर एक बार फिर से एहतसाब की बातें कर रहे हैं। ये कहते हैं वो कि पाकिस्तान को जो बुरे दिन दिखाने वाली शख्सियात हैं उनका एहतसाब बहुत ज़रूरी है और कौमी मुजरिमों को माफ़ी नहीं मिलनी चाहिए। इस हवाले से जो वो नाम ले रहे हैं उनमें साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब का नाम लिया जा रहा है, बाकायदा तौर पर साबिक DGI थे जनरल फैज़ हमीद साहब, उनका नाम लिया जा रहा है। दो साबिक चीफ जस्टिस साहिबान साकिब निसार साहब और आसिफ सईद खोसा साहब को भी मौजूदा मुल्की सियासी जो इस वक्त सूरत हाल है, माशी हो या सियासी हो, इसका ज़िम्मेदार करार दे के मियां नवाज शरीफ साहब एहतसाब का मुतालबा कर रहे हैं। कल उनका ये बयान सामने आया था। कल से अब तक जो टॉक शोज़ हुए या जहाँ पर भी इसके ऊपर डिबेट की गई है तो जवाबन मुस्लिम लीग नून और नवाज शरीफ साहब से ही सवालात किए जा रहे हैं कि जो कॉम्प्रोमाइज़ उनकी जमात की तरफ से या उनकी तरफ से किए गए, इसी तरह जनरल बाजवा साहब जिनको आज जिम्मेदार ठहराया जा रहा है उनको एक्सटेंशन देने का मामला हो या फिर पार्लियामान से जो कानून साजियाँ की गई या पिछले 16 महीने के अंदर ही अगर सिर्फ देख लिया जाए, जो बिलखुसूस सबसे ज़्यादा इस वक्त बात की जा रही है, इत्तेहादियों के साथ एक बड़ी पावरफुल हुकूमत के अंदर मौजूद थे मियां नवाज शरीफ साहब के भाई शहबाज शरीफ साहब बतौर प्राइम मिनिस्टर, तो इस पोजीशन में रहते हुए उन्होंने एहतसाब की बात या उसकी कोशिश क्यों नहीं की। सो एक तरफ जवाबन सवालात मियाँ साहब से किए जा रहे हैं, दूसरी तरफ कमो बेश तमाम सियासी जमातें इस वक्त और ख़ास तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कि बड़ी इत्तेहादी रही है मुस्लिम लीग नून की, वो सवाल उठा रहे हैं और जो गुफ्तगू हो रही है उससे तासुर ये मिलता है कि नून लीग को इस वक्त 2018 में जिस जगह पे PTI थी उस जगह पर रख कर तनकीद की जा रही है और इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट का फेवरेट समझा जा रहा है। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा खुर्शीद शाह साहब का हमारे नज़र में एक बयान आया है जो उनका ताज़ा तरीन बयान है। कैटेगोरिकली वो ये बात कह रहे हैं कि इस वक्त जो निगरां हुकूमत है वो निगरां हुकूमत नहीं बल्कि मुस्लिम लीग नून ही की हुकूमत इसको समझा जाए। ज़िक्र वो करते हैं शहबाज शरीफ साहब के प्रिंसिपल सेक्रेटरी का इस सिस्टम में मौजूद होना, उसके अलावा आहद चीमा साहब या फवाद हसन फवाद साहब उनका निगरां कैबिनेट में शामिल होना। इसको शाह साहब ने कहा है कि ये नून लीग के करीब तर समझे जाने वाली शख्सियात हैं। सो ये इनका मौजूद होने से मुराद यही है कि इस वक्त नून लीग की हुकूमत मौजूद है और एक रास्ता बनाया जा रहा है कि आइंदा हुकूमत भी मुस्लिम लीग नून की हो। सो इस एक तरफ जब ये तासुर उनके ख़िलाफ़ मौजूद है तो हम इसको डिस्कस करेंगे प्रोग्राम में, तो दूसरी तरफ क्या मियाँ साहब के एहतसाब के मुतालबे से की कोई वक़्त कोई अहमियत भी इस वक्त है या इसको सिर्फ एक महज बयानबाजी के तौर पे ही देखा जाएगा बल्कि ये बैक फायर भी कर सकता है उनके लिए। दूसरी तरफ एक और मामला है, पाकिस्तान में एक नई सियासी जमात के क़याम से मुताल्लिक़ बात हो रही है। पाकिस्तान की तारीख़ में हमने देखा कि सियासी जमातें वक्त के साथ साथ बनती भी हैं। अमूमन इलेक्शन से पहले ये देखा जाता है इत्तेहाद भी बनते हैं और किसी बड़ी सियासी जमात की टूट फूट से कोई ना कोई नई सियासी जमात भी जन्म ले लेती है। इस वक्त मुल्क की कुछ मारूफ सियासी शख्सियात हैं जो पिछले कुछ अरसे से मुख्तलिफ फोरम्स के ज़रिए अवाम के मसाइल और माशी जो चैलेंजेस हैं उनके हवाले से बात कर रहे हैं, ह्यूमन राइट्स के ऊपर बिलखसूस और रूल ऑफ लॉ के हवाले से। उनका ख्याल ये है कि जो मसाइल है मुल्क के, इनका इदराक रखने वाले लोगों का एक प्लेटफॉर्म बनाया जाए। इस सिलसिले में ताज़ा तरीन बयान आया है मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब जो साबका पीपल्स पार्टी के सेनेटर हैं। वो ये कहते हैं कि एक नई सियासी जमात के लिए वो कोशा हैं और हम ये भी सुन रहे हैं कि उनकी कुछ शख्सियात से इस हवाले से राब्ते भी हो रहे हैं। लेकिन अब कुछ अर्सा पहले ही हमने जहांगीर तरीन साहब और अलीम खान साहब की तरफ से इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के क़याम के अमल को देखा, लेकिन उनका मंशूर बाकायदा तौर पर अभी तक सामने नहीं आ सका। इलेक्शन में भी इतना वक्त नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा में परवेज़ खटक साहब की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन बनाई गई, लेकिन एक अमूमी तौर पे हमने इसी किस्म का रवैया देखा है मामला कि अभी तक वो कुछ खास मुतासिर नहीं कर सके हैं। सो क्या ज़रूरत है इस वक्त मुल्क के अंदर नई सियासी जमातों की, लेकिन क्या वो कोई तब्दीली लेकर भी आ सकते हैं? क्योंकि मुल्क में इस वक्त डिबेट है कबूलियत के हवाले से कि जो काबिल कबूल होगा वही हुकूमत में भी आ सकेगा और इस मुल्क के अंदर अपने मामलात को आगे भी बढ़ा सकेगा। तो इसी चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे कि क्या मुल्क के अंदर इस वक्त नई सियासी जमातों की ज़रूरत है और किस किस्म के मंशूर के मुंतज़िर हैं पाकिस्तान के अवाम के उनके सामने रखा जाए सियासी जमातों की तरफ से। हमारे साथ जाहिद खान साहब मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा हैं ANP के, और मेजर रिटायर्ड खुरम हमीद रोखड़ी साहब इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से आपका ताल्लुक़ है, उनके तर्जुमान भी हैं, और कुछ ही देर में मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे, सीनियर सियासतदान हैं। बहुत शुक्रिया आपका। मैं जाहिद खान साहब आपसे आगाज़ करना चाहूँगी।
آپ کی جماعت بھی منظر عام پر موجود رہی، سابقہ حکومت کے اندر ایک تاثر یہی رہا کہ آپ لوگ ان کے اتحادی بھی ہیں لیکن اس طریقے سے آپ لوگوں نے حکومت کے اندر اپنا حصہ حاصل نہیں کیا. لیکن اس وقت ملک کے اندر یہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے، کچھ دیر میں کھوکھر صاحب جب ہمیں جوائن کریں گے تو کچھ حد تک ان کی طرف سے بھی اس کو جنریٹ کیا گیا ہے ڈیبیٹ کو کہ ملک کے اندر کوئی نئی سیاسی جماعت آنی چاہیے جو عوام کے اصل مسائل کے حوالے سے بات کرے. بطور سینئر سیاستدان آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ جو اس سے پہلے سیاسی جماعتیں کئی دفعہ اقتدار میں رہ چکی انہوں نے مایوس کیا ہے عوام کو اور کچھ سیاستدانوں کو بھی جو اب اکٹھا ہونا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں مجھے ایک بات بتا دیں کہ کتنی نئے پارٹی آئی ہیں. ہر پارٹی دیکھیں ایک کنگ پارٹیز تو آتے رہتے ہیں. آپ نے دیکھا تھا کہ 2018 میں جو کچھ ہوا، اس سے پہلے جب ہوا، اس سے جب پاکستان بنا ہے تو ڈیموکریسی کو تو 47 میں ختم کر دیا گیا. اس کے بعد تو یہی پارٹیاں آتے رہے اور وہ بنتے رہے. تو میرے خیال میں نئے پارٹی کی بات نہیں ہے. نئی پارٹی کیا کر لے گا؟ مجھے بتا دے کہ ان کے پاس کچھ اور الدین کا چراغ ہوگا کہ وہ مسائل کو حل کر دے. یہی سیاستدانوں کا ہے. لیکن ہاں ہماری سیاستدانوں کی بھی کمزوریاں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ یہ 47 سے لے کر آج تک جو ہماری عدلیہ ہے وہ سپورٹر ہے ان کا. وہ جب بھی کچھ اگر ڈکٹیٹر آئے تو اس کو بھی آئین میں اختیارات دی گئی ہے. اگر کوئی اور سول ڈکٹیٹر بنا ہے تو تب بھی اس کو پروموٹ کیا ہے. میرے خیال ہے مسائل کا حل یہ نہیں ہے. مسائل کا حل یہی ہے کہ جو ہم سیاستدان ابھی جو موجود ہے جس طریقے سے بھی ہے تو صحیح نا. ابھی ان کو چاہیے، کیونکہ اس وقت جو ملک جس صورتحال سے گزر رہا ہے، آپ نے کہا کہ آپ اس حکومت کا حصہ تو نہیں تھے لیکن سپورٹر تھے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور ہم نے ان پہ تنقید بھی کرتے گئے. ہمیں یہی سنا گیا تھا کہ جی آپ اس حکومت کو چینج کریں عمران خان والی کی تو جو عوام کو ہم ریلیف دے دیں گے. نہیں دے سکا، لیکن ہم جاب پہ تنقید بھی کرتے رہے اور ہمارا کوئی شیئر رہا نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے یہ تو بات ہو رہی ہے زاہد خان صاحب کہ یہ جو پارٹیز ہیں یہ ڈیلز بناتی ہیں، یہ کمپرومائزز کرتی ہیں. بے شک ان کو ایک سے زائد مرتبہ حکومتیں مل چکی ہیں لیکن اس کے باوجود یہ خود ہی کمپرومائز ہو چکے ہیں. یہ کوئی بات کرتے ہیں عوام کو یقین نہیں آتا. یہ اس بیسس کے اوپر یہ تمام ڈیبیٹ ہو رہی ہے. دیکھیں جی انہی پولیٹیکل پارٹیز نے عوام کو اعتماد لانا ہے. مجھے آپ بتا دیں نئے لوگ کدھر سے آئیں گے؟ یہی پاکستانی ہوں گے نا. کسی پارٹی سے کوئی نکلے گا، کسی پارٹی سے کوئی نکلے گا، پھر وہ جس کو کبھی لوٹے بھی کہتے کچھ بھی کہتے پھر وہ بن کے بیٹھ جاتے ہیں. تو کیا اگر اسی طرح کوئی اور پارٹی کس طرح بنے گا؟ کوئی اوپر سے آئے گا پارٹی بنے گی؟ میرے خیال میں ایسا نہیں ہوگا. اور جو ہمیشہ کی کوشش کی گئی کہ نئی پارٹی بنا دی گی تو نئی پارٹیوں نے تو بیڑے گرک کر دیا. اگر وہ پورا جب برصغیر کی سیاستدان تھے اگر ان کو چھوڑتے 73 کا کانسٹیٹیوشن کن لوگوں نے بنایا تھا؟ اسی سیاستدانوں نے بنایا تھا نا. کوئی باہر سے سیاستدان تو نہیں آئے تھے، وہ ہمارے بزرگوں نے بنایا تھا. اس ملک کے ایک بغیر آئین کے جو 30 سال 40 سال چلا تھا اس کو آئین دیا. اس آئین پہ آج بھی آپ کا پاکستان اگر اس وقت متحد ہے تو میں ایک بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ وہ اس آئین پہ 73 کے آئین پہ اور ڈیموکریسی پہ ہے. ورنہ اس ملک کے اندر 4 قومیں رہتے ہیں جو ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے کے مفادات کے خلاف ہوتے ہیں. تو ہم سمجھتے ہیں کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. اگر ایسا ہوگا تو مجھے نہیں پتا کہ کوئی فرشتے آئیں گے ہمارے لیے. ہم یہی سیاستدان بیٹھیں گے. ہمیں مل بیٹھ کر اس ملک کو اپنے مفادات کا سودا، ہمیں اپنے لیے اختیارات کے سودا نہیں کرنا چاہیے، مفادات کے سودا نہیں کرنا چاہیے. ہمیں ملک اور قوم کے لیے سوچنا چاہیے اور ایک مل کے ایک ملک کو اس بحران سے نکالے. اور کوئی بھی عوام جس کو ووٹ دے دے کہ اس کو 5 سال پورا کرنے دے تاکہ عوام دیکھیں. اگر وہ صحیح نہیں ہوگا تو دوسرے کو لے آئے گا. لیکن یہ کہ اگر آپ ہر دفعہ چینج کریں گے اور چینج لائیں گے تو اس کا مسائل آگے ڈیبیٹ بڑھے گی تو ہم اس طرف جائیں گے. پھر وہ شکوے جس کو نکالا جاتا ہے حکومت سے، وہ کہتے ہیں کہ سیاستدان ہی اعلی کار بنے ہمیں حکومت سے نکالنے کے لیے. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. اور کھوکھر صاحب میں یہ اس لیے اب آپ کی طرف لے کے آؤں گی کہ کیونکہ آپ کا یہ کل آپ ہی کی طرف سے بیان دیا گیا نئی جماعت کے حوالے سے. زاہد خان صاحب یہ بات کہتے ہیں کہ کہاں سے آئیں گے وہ لوگ؟ ہر کچھ عرصے بعد ہم دیکھتے تو ہیں کوئی نہ کوئی پارٹی آتی ہے. سو ابھی آئی پی پی کا جو بنیاد رکھی گئی، میں اس پہ روکھڑی صاحب سے بھی بات کروں گی، یا خٹک صاحب کی جماعت، کوئی ایز سچ لوگ خوشی سے نہال ہوتے ہوئے میں نظر نہیں آئے. خاص طور پہ وہ ووٹر جو دیکھ رہا تھا کہ کوئی آئے جس کی طرف ہم دیکھیں. سو کس طریقے سے ایک نئی جماعت جس کا آئیڈیا آپ کے ذہن میں ہے وہ مسائل کا حل ہو سکتا ہے؟ دیکھیں ہمارے پاس آپشن اس وقت کیا ہے؟ آپشن ہمارے پاس یہ ہے کہ 75 سال گزر چکے ہیں اس ملک کو اور ہم کہیں پہنچا نہیں سکے اپنے آپ کو. ریجن میں آپ باقی ممالک دیکھ لیں کہ وہ کہاں پہنچ گئے. ہماری عوام اس وقت بھوک کا شکار ہے، افلاس کا شکار ہے، غربت کا شکار ہے، مہنگائی کا شکار ہے، صحت اور تعلیم اس ملک میں ہے نہیں. اور اتنا لمبا عرصہ گزرنے کے بعد
होपलेसनेस भी है, ना उम्मीदी भी है, तो क्या हम हाथों पे हाथ धरे बैठे रहे? हमने ही आखिरकार इस मुल्क को बेहतर करना ना, ये मुल्क तो हमारा अपना ही है, हम ही ने कोशिश करनी है, और माजी में जो गलतियां हुई हैं उन गलतियों को दुरुस्त भी करना है, उन गलतियों से हमने सबक भी सीखना है। और मेरे ख्याल में जो सबक मैंने सीखा है, अगर मैं अपने मुल्क की तारीख पे नज़र दौड़ाऊं, कि ये 75 साल हम जो एलीट थी इस मुल्क की, जो मिलिट्री एलीट हो, पॉलिटिकल एलीट हो, जुडिशियल एलीट हो, ये सारे हम आपस में इक़्तिदार के लिए दस्तों गिरफ्तार हैं। हम किसी एक नुक्ते पे पहुंच नहीं पाए, और जिस नुक्ते पे हम एक बहुत बड़ी कॉस्ट देकर पहुंचे, साने मशरकी पाकिस्तान, बांग्लादेश, उसके बाद जो हमने एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट तैयार किया, हम उसको भी मानने पे अब तैयार नहीं है। तो हम एक किस मुकाम पर खड़े हैं कि यानी कि एक रियासत जो है वो एक आम आदमी के लिए डिलीवर तो नहीं कर पा रही। लेकिन जाहिर साहब यही तो कह रहे हैं कि इन्हीं जमातों में से ही तो लोग निकल कर आएंगे, नहीं, जो देखिए, इन जमातों उसमें- के एडवाइजर, तर्जुमान और सीनियर रहनुमाओं के तौर अब पर उसके अंदर अब साहब प्रॉब्लम ये ना कि हमारी जो पॉलिटिकल क्लास है, स्पेशली जो ग्रास रूट से, जहां से जो डेमोक्रेसी की, जमहूरियत की नर्सरी है, पहली सीढ़ी है लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस, हम बतौर पॉलिटिकल क्लास, ये जो सेनेटर्स हैं, एमपीएज हैं, एमएनएज हैं, हम बाय डिजाइन इस क्लास के लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस के मुखालिफ हैं। हम नहीं चाहते कि नए लोग निकलें बाहर, हम नहीं चाहते कि नए लोग, हम ये बल्कि ये चाहते हैं कि लोग हमारे दर पर आए, उनके जो अपने मसाइल हैं उनके दलीज पर हल होने, वो अपने काउंसलर के पास जाएं, अपने चेयरमैन के पास जाएं, अपने मेयर के पास जाएं। नहीं, हम चाहते हैं कि हमारे पास आए। तो हम सियासतदानों ने कभी वो अल्टरनेट लीडरशिप पैदा नहीं होने दी। स्टूडेंट्स यूनियन आप उठाकर देख लें, इस मुल्क में पिछले 40 सालों से स्टूडेंट यूनियंस बैन है। आप दुनिया भर के लीडर्स उठाकर देखें कि वो किस तरह यूनिवर्सिटी से निकलते हैं, ग्रूमिंग उनकी होती है। तो हमने तो वो तमाम एवेन्यूज बंद कर दी हैं। अब जब तक हम ये एवेन्यूज नहीं खोलेंगे, हम अकले कुल नहीं है। आई मीन, वी डोंट क्लेम टू बी फ्रेश आइडियाज। इस मुल्क में टैलेंट की कमी नहीं है, इस मुल्क में फ्रेश आइडियाज की कमी नहीं है, लेकिन उन लोगों को मौका कैसे मिले? आगे तो हम बैठे हुए। तो हमें अब सीरियसली इस मुल्क को रिफॉर्म्स की तरफ लेके जाना है, और जो एग्जिस्टिंग पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनका अलमिया ये है कि वो सिर्फ पावर पॉलिटिक्स में इंटरेस्टेड है। अब कल के आप सिर्फ बयानात अगर उठाकर देख लें, बिलावल साहब ने गिला किया मुस्लिम लीग नून से कि जी मुस्लिम लीग नून हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दे रही। एक तो हम पहले हैरान हुए कि मुस्लिम लीग नून आपको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दे रही। फिर साथ ही कुछ घंटे बाद हमने बयान देखा फारूक सत्तार साहब का, उन्होंने कहा पीपल्स पार्टी हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दे रही। तो यानी एक केक के हिस्से के पीछे आप सब लोग आपस में लड़ रहे हैं, अवाम के इश्यूज का आपकी कोई परवाह नहीं, उनसे आप मुकम्मल डिस्कनेक्ट हो चुके हैं। सियासी जमातों ने किसी और से ये शिकवा और है, इस पे हम आगे जाके बात करते हैं। रोकड़ी साहब, आप ये जो निकलना चाहिए हमें इस रिवायती सियासत से, जो खोखर साहब बात कर रहे हैं, ये लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस की बात करें, और हम पिछले 1-1.5 साल से खोखर साहब की एक्टिविटी को भी देख रहे हैं। ये और चंद दोस्त इनके जो कॉलीग्स हैं जिनका नाम लिया जा रहा है कि इनसे ये राब्ते में है, और ये लोग इस पर जोर दे रहे हैं मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर, जहाँ बहुत से नौजवान होते हैं और वो इस बात से ज़रूर खुश होते हैं कि कोई इसके ऊपर बात कर रहा है। लेकिन आवाम का जो इंटेलेक्ट है उसको इस हद तक फॉर ग्रांटेड हम लोग लेते हैं कि आपकी पार्टी को क़याम में आए कई दिन हो चुके हैं, लेकिन अब तक नहीं मालूम कि आपकी जमात का मंशूर क्या है। सो आप ये जो दीगर जमातें स्कोर सेटल करने में रखी रही हैं, लेकिन आप लोगों ने भी इस खला को पुर करने के लिए अभी तक कोई किरदार अदा नहीं। 40 साल पुराने वाले को भी मंशूर का पता नहीं होगा, अनफॉर्चुनेटली। लेट्स बी वेरी फेयर इन दिस। जो मुस्तफ़ा खोखर ने कहा, इशू यही है, पॉलिटिकल एक्सीलेंस की तरफ हमने ब्रेक लगाया हुआ है, और पॉलिटिकल रियलिज्म जो है हम उसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं। हम आइडियलिज्म की तरफ अपने ख्यालात को बेचते हैं, कोई कहीं कुछ बेचता है, कोई कहीं कुछ बेचता है। बेसिक जो है पॉलिटिक्स की या आपके मुल्क की जो बेसिक रिक्वायरमेंट है वो लोकल गवर्नमेंट सिस्टम है, जिसको कोई और नहीं रोकता, पॉलिटिकल पार्टी रोकती है। मुस्तफ़ा नवाज खोखर का अपनी पार्टी से हटना इनका कसूर नहीं है। पार्टी अपने उन लोगों को कि जिनके अंदर टैलेंट है, ही सिटिंग क्लोजर टू मी राइट नाउ, इफ आई प्रेज हिम, वो मैं नहीं करना चाह रहा हूँ, मैं और चीज़ कर रहा हूँ। पार्टी अपने उन चेहरों को कि जो पार्टी को या सोसाइटी को अपग्रेड करते हुए आगे जाना चाहते हैं, उनको बर्दाश्त नहीं करती। क्यों नहीं करती? पार्टी के ऊपर से कब्जा कुछ लोगों का, और वो कन्वेंशनल वे ऑफ पॉलिटिक्स के अंदर उसी जगह पे तैर रहे हैं जहां पर वो खुद भी वहीं रहते हैं, वहीं पे उनको फायदे मिलते हैं। उससे ऊपर उठने की उनके अंदर सकत नहीं है, एक्सीलेंस नहीं है, पॉलिटिकल एक्सीलेंस का शदीद फुकदान है।
اور وہ اسی گیم کو بار بار کھیلتے ہیں. اب اس گیم میں کسی نے بھی ہاتھ کھڑا کر کے کوشش کی کہ میں اس چیز کو بہتر کرنا چاہتا ہوں تو دے وڈ کٹ آف دیٹ ہینڈ, یا اس کو اتنا مجبور کریں گے کہ وہ بندہ اپنی یا تو آواز دبا کے ان کے اس ٹریک کے اوپر چلا جائے, یا وہ بندہ سائڈ پہ ہو جائے اور اس کے اندر اگر اسٹرینتھ ہے تو وہ اپنی ایک اسٹرینتھ کے اوپر کھیلنا شروع کر دیں. دس از ویری نیچرل. ہر پارٹی کے اندر 30 بندے 25 بندے 30 بندوں کی ان کا کنٹرول ہے, اور وہ اس کو اس بڑا جو مین نیکسس ہے بڑے والا, اس سے کسی کو اندر نہیں آنے دیں گے. اور یقین جانیے, یہ تو ہی نوز, آپ کو اس کا علم نہیں ہوگا کیونکہ آپ کا یہ فیلڈ نہیں ہے, کہ کسی بھی ایک حلقے کے اندر کسی بھی مضبوط شخصیت کا کھڑا ہو جانا اسی پارٹی کے بندوں کے لیے کتنی بڑی موت ہوتی ہے, اور پارٹی کے ود ان پارٹی اس کے لیے کتنے تھریٹس ہوتے ہیں. تو یہی صورتحال تو رہے گی نا. چیلنجز تو آنے والی جماعتوں کے بھی یہی ہوں گے. اب نہیں, میں نہیں, چیلنجز آنے والی جماعتوں کو یہ نہیں ہوں گے, کیونکہ اب آواز بلند ہونا شروع ہو گئی ہے. اب آپ نے اس کانسیپٹ کو چیلنج کرنا شروع کر دیا. آپ کی نئی جماعت ہے, آپ نے کس حد تک چیلنج کیا؟ نہیں, ہماری جو جماعت ہے نا, اس کا وجود میں آنے کی وجہ ہی بڑی ڈفرنٹ ہے. اس وجہ پہ بھی ہم آتے ہیں. وہ تو وجہ ہی ڈفرنٹ ہے. پیپلز پارٹی کو پنجاب میں ذرا آنکھیں دکھانا تھا, کیا اس کی وجہ اس میں کھوکھر صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں؟ اگر آپ اجازت دیں, وہ آپ کی بات یہ بھول ہے پیپلز پارٹی کی کہ یہ ووٹ ان کو ملنا تھا. ووٹ ایسے نہیں لیے جاتے. ٹھیک, چلیں جو کھوکھر صاحب آپ کچھ ان کی بات میں ایڈ کریں. اس کانورسیشن میں جو روکری صاحب کہہ رہے تھے, ایڈ کرنا چاہوں گا کہ اب سیاسی جماعتیں ہونے کا تو صرف ان کے اوپر ایک لیبل ہے. یہ تو سیاسی قبیلے ہیں کہ قبیلے کے سردار نے جو فیصلہ کر دیا وہ منو ان آپ کو ماننا پڑے گا, اور کوئی ڈیبیٹ نہیں ہوگی, کوئی گنجائش نہیں ہے ڈس ایگری کرنے کی, اور ایک خوشامد کا ماحول ہوتا ہے کہ جس کے اندر پارٹیوں کا اندر کلچر یہ بن گیا ہے. حالانکہ ایک زمانے کے اندر پولیٹیکل پارٹیز, اسپیشلی جس طرح پیپلز پارٹی ہے, بہت وائبرنٹ ڈیبیٹ ہوتا تھا, ہر چیز کو تھریش آؤٹ کیا جاتا تھا, پروز اینڈ کونس دیکھے جاتے تھے. اب جس طرح ہم یہ چیز سوچ رہے ہیں, ابھی تو ہم خیر بہت ارلی سٹیجز میں مشاورتی عمل میں شاید خاقان صاحب کو قائل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, مفتاح صاحب کو قائل کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, دیگر دوستوں کو, لیکن جو ذہن میں خاکہ ہے وہ تو یہ ہے کہ پارٹی پریزیڈنٹ جو ہے از اونلی فرسٹ امانگسٹ ایکولز, اور جو پارٹی پریزیڈنٹ کی یا چیئرمین شپ جو ہے وہ دو. پیپلز پارٹی میں کچھ مختلف تو ہوا پچھلے دنوں, زردائی صاحب نے کچھ کہا, چیئرمین صاحب نے کچھ کہا. اب صاحب میں بات جو کہنا چاہ رہا ہوں کہ 2 ٹرم سے زیادہ پابندی ہو کہ کوئی پارٹی کا پریزیڈنٹ نہ بن سکے. اور پھر وہ ایک آئیڈیا یہ بھی ہے کہ جس طرح سپریم کورٹ بار کے الیکشنز ہوتے ہیں, ریوالویٹ اراؤنڈ پاکستان ان آل پروونسز, تاکہ لوگوں کو آگے بڑھنے کا چانس ملے. یہاں پر اب زاہد خان صاحب خیبر پختونخوا سے ہیں. زاہد خان صاحب میرے اندر امینس رسپیکٹ ہے, پرانے پولیٹیکل ورکر ہیں, سیاست کو بہت قریب سے جانتے ہیں. بہت سی ایسی پولیٹیکل پارٹیز ہیں, اب میں زاہد صاحب بڑے ادب اور احترام سے کہ اے این پی کے اندر اتنے ٹیلنٹڈ لوگ بیٹھے ہیں, اتنے میچور پولیٹیکل ورکرز بیٹھے ہیں, پروگریسو سوچ کے لوگ بیٹھے ہیں, لیفٹ آف دا سینٹر سوچ رکھنے والے لوگ بیٹھے ہیں. اور اس معاشرے میں, جس معاشرے میں ہمیں ایک مذہبی رجت پسندی کا ایک پہاڑ کھڑا ہے ہمارے سامنے, ریاست کے سامنے کھڑا ہے, اور وہاں پر یہ لوگ نہ صرف سروائیو کر رہے ہیں بلکہ اپنی ایک الگ سیاست قائم رکھے ہوئے, ان لوگوں کو موقع ہی نہیں مل رہا آگے آنے کا. پروگرام میں ابھی وقت ہوا ایک بریک کا. بریک کے بعد خوش آمدید. زاہد صاحب, یہ جو آپ کی جماعت اے این پی کے حوالے سے اگر بالخصوص تو موروثیت وہاں پہ بھی نظر آتی ہے, وہ ایک الگ بات ہے کہ بہت بڑی قربانیاں یقیناً اس خاندان کی بھی ہیں اور آپ کی جماعت کی ہیں, لیکن یہ ایک جو موروثیت ہے وہ تو اکراس دا بورڈ کافی امبیرسنگ حد تک پاکستان کے اندر جو ہے وہ موروثی سیاست بڑھ چکی ہے, جس کا ہمارے دونوں مہمانوں نے تذکرہ کیا. دیکھیے, ایک تو میں اس پہ بات کروں گا کہ کہا کہ نئے پارٹیز کے, نئی پارٹیز تو وہی لوگ ہوں گے جو اور پارٹیوں میں ہیں. میں آپ کو ایک ضیاء الحق کے ٹائم کے ایک حوالہ دیتا ہوں, جو لوکل باڈیز کے کوکر صاحب نے بات کی ہے. اس نے 82 میں وہ لوکل باڈیز کا ایک نمونہ پیش کیا, تو اس کے لیے وہی تھا کہ وہ 7-8 سال اس کے اوپر رہے. پھر 85 میں اس نے یہی جو اب آج کہہ رہے نا, یہی فارمولہ اس نے ایجاد کیا. اس نے کہا کہ جی نان پارٹی بیسس پہ, کیونکہ یہ پارٹیز بیکار ہے, یہ پارٹیز نے سب کچھ کیا جس طریقے سے معروفی ہے, پلان ہے, ڈنگ ہے. اس نے 85 میں آپ کو پتہ ہے کہ نان پارٹی بیسس پہ الیکشن کیا. جو نان پارٹی بیسس پہ الیکشن میں لوگ آئے, آپ کو علم ہے کہ یہ جو فنڈنگ ہے, یہ جو مینیز کو, یہ کب سے شروع ہوا تھا؟ یہ اس سے پہلے نہیں تھا. 73 کانسٹیٹیوشن میں بٹو صاحب کے دور میں بالکل نہیں تھا, کہ ہمارے اور بٹو صاحب کے اختلافات تھے, لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ وہ چیز نہیں تھی. جب 85 میں یہ نان پارٹی بیسس کی اسمبلی آ گئی,
उसको करोड़ों के पैसे देने शुरू हो गए, और वो जो बीमारी हमारे अंदर चली गई, वो आज तक वो आप बीमारी निकल नहीं सकी। कोई भी हुकूमत आते हैं वो बीमारी हमारी साथ ही होती है। जिस तरह की आपने मेरे पार्टी की बात की, बिल्कुल मैं आपसे मुत्तफिक, लेकिन आप मुझे बता दें कि जो वली बाग का, यानी बादशाह खान बाबा का या वली खान बाबा का या स्पंदियार खान का जो एक स्ट्रक्चर है, जो उसने कुर्बानियां दी है, उसके मुकाबले में अगर मैं एक सियासी वर्कर, मेरे भी 30-35 साल हो गए, तो लोग मेरे पीछे नहीं जाएगा। अगर मैं कहीं भी कुछ कह दूंगा तो लोग मेरे पीछे नहीं जाएगा, फिर उसकी तरफ देखेगा। जो पब्लिक की मैं बात कर रहा हूँ, पब्लिक है। हाँ, हम लोग जो जिस तरह हम खोकर साहब और हम जैसे लोग हैं, हमें पार्टी के अंदर बैठकर फाइटिंग करनी चाहिए। हम करते हैं, हम हर वक्त फाइटिंग पार्टी के अंदर करते हैं, और हम कोशिश करते हैं कि पार्टी को इस बुनियादों पे ले आए, ताकि आवाम के जो दलील पे जो आवाम की मुश्किलात है उसको सुने, उसको देखे। मैं तो एक सियासी वर्कर, मैं तो आपको मैं एक अपना वाकया बताता हूँ। मैं तो 68 में जो अयूब खान के खिलाफ एजुकेशन स्कूलों से और कॉलेजों से चला था, तो मैं 11 साल की उम्र में भी जेल में चला गया था, और फिर मैंने 74 में भी टार्चर सेल में भी 3 महीने गुजारे हैं। लेकिन एक सियासी वर्कर तो मैं उस पर मुझे फख्र है। लेकिन मैं ये समझता हूँ, ये कहता हूँ कि ये जो एक्सपेरिमेंट हम करते रहते हैं उससे कोई हासिल नहीं हुआ, बल्कि बर्बादी हुई आज तक। जितना भी आपने किया, चाहे किसी भी डिक्टेटर ने किया, फिर परवेज मुशर्रफ जो आया, जो उसने जो कुछ किया आपके सामने है। फिर आप जो अगर आप मुझे मानते तो 5 साल के लिए तो आप इस्लाम को वोट दे दे, इस तरह जो हक ने भी किया, तो ये मुल्क को बर्बादी तो है। अब आप कंपैरिजन उस दौर की उस सिलसिले में आई हुई सियासी जमातों का अगर कर रहे हैं, और यहाँ पर मैं खोखर साहब से ही जानती हूँ आपके ये कहने की वजह से कि खोखर साहब, अब ये अगर तासुर उभरेगा कि क्योंकि सियासी जमातें पाकिस्तान के अंदर खुद से जन्म नहीं लेती, अगर जन्म लें तो सर्वाइव नहीं कर सकती, सर्वाइव कर भी लें तो ऑपरेट नहीं कर सकती, इलेक्शन जीत नहीं सकती, या इलेक्शन में चले जाएँ, जीत जाएँ, प्राइम मिनिस्टर बन भी जाएँ, तो फिर भी सर्वाइव नहीं कर सकते अगर आप कबूलियत की जो वो है उसमें से हट जाएं। सो ये अब आप लोगों के पीछे भी कोई होगा, या आप लोग खुद कैसे आ जाएंगे? देखिए, हमारी अनफॉर्चुनेटली क्योंकि पॉलिटिकल कल्चर डेवलप होने नहीं दिया गया, यहाँ पर डेसिमेट किया गया उसे, तो हमारी जो इज्तमाई नफ्सियात हैं वो कुछ इस तरह बन गई हैं कि हम अगर कोई भी चीज़ ऑर्गेनिकली भी अगर शुरू हो तो हम ये सोचते हैं कि यार नहीं, इसके पीछे कोई ना कोई है। का मसला भी और आप लोगों को ब्लेम नहीं कर सकते, क्योंकि ऐसा हुआ है। हमने रातों रात जमातें बनती देखी हैं, उन जमातों को हुकूमत के अंदर आते देखा है, और फिर जब उनका पर्पस सर्व हो गया तो उन जमातों को हमने फिजल आउट होते भी देखा है। तो आप लोगों को ब्लेम नहीं कर सकते, लेकिन हमारी अब ये इज्तिमाई नफ्सियात का हिस्सा है कि हम हर चीज़ को शक की निगाह से देखते हैं। वो एक अंग्रेजी की एक मुहावरा है कि इट्स अ कर्स टू सक्सीड इन योर फर्स्ट अटेम्प्ट। हमारे सामने पाकिस्तान में ऐसी एग्जाम्पल्स मौजूद हैं कि जिसमें हम जिन लोगों पर फप्ती उड़ाया करते थे, जुमले कसा करते थे, हंसा करते थे, तो वो 15-15, 16-16 साल मेहनत करते रहे, लेकिन फिर उनकी पार्टीज किसी मुकाम पर पहुंच गई। गुजारिश ये कि ये तो अमल और किरदार से आप साबित करेंगे ना। और इस वक्त जो एक वो हेगेलियन सेंस में जो वक्त की आवाज़ है, वो वक्त की आवाज़ को जिस हद तक मैं उसको तज्जिया अगर उसका करता हूँ, तो उसमें तो मुझे तो ये लगता है कि जिसके ऊपर भी प्रो एस्टैब्लिशमेंट स्टैंप होगी, ठप्पा होगा, तो वो तो टेक ऑफ ही नहीं कर सकता। टेक ऑफ कर चुकी हैं पार्टियां, करवा दिया जाता है टेक ऑफ। खोखर साहब, ज़मीनी हक़ाइक़ तो ये है। द पॉइंट इज कि पॉलिटिकल पार्टी क्या है? पॉलिटिकल पार्टी आपकी एक नजरिए का नाम है, सोच का नाम है, और फिर वक्त की जरूरत है। अब हमारे यहाँ इस वक्त जो मुल्क की जो सबसे बड़ी वक्त की जरूरत है अफसा, एज वी स्पीक, BBC के मुताबिक, गार्डियन के मुताबिक, मुस्तनद इदारे हैं, 20 से 25 हज़ार पाकिस्तानी नौजवान इस वक्त लिबिया में पड़ा हुआ है, जो समुंदर पार करके यूरोप जाना चाहता है, सिर्फ इसलिए कि उसको वो यहाँ पर वो जिंदगी नहीं मिल रही जो जिंदगी उसका हक है उसको यहाँ पर मिले। कल ECP ने अपनी जो डेटा शाया की है, 12 करोड़ 70 लाख वोटर है इस मुल्क में। उस 12 करोड़ 70 लाख में से 5 करोड़ 70 लाख जो वोटर है वो 35 साल से कम उम्र का है। मुझे बताइए कि इन जो जमातें PDM की जो पिछले 16 महीने हुकूमत में रहीं, इनका उस तबके से ताल्लुक क्या है? उस तबके के लिए इन्होंने उम्मीद क्या क्रिएट की? हर साल हमारी जॉब मार्केट में 25 लाख नौजवान ऐड होता है। हमारे पास जॉब्स नहीं है, हमारी इकोनॉमी ग्रो नहीं कर रही, और पिछले 16 महीने में ये तमाम जमातें हुकूमत में रही हैं। 3 साल आप कर लें तो PTI भी हुकूमत में रही है। 1 करोड़ नौकरी, 50 लाख घर, ये बातें कहाँ? इश्यूज के ऊपर तो गुफ्तगू है ही नहीं। रोकरी साहब, यही चीजें नहीं है जिनको मियां नवाज शरीफ साहब ने कल एड्रेस किया? उन्होंने कहा कि मुल्क जो है वो तरक्की की राह पे जा रहा था, लेकिन ये शख्सियात हैं, नाम लेके उन्होंने बात की है 2 साबिक जर्नैलों के और 2 जज साहिबान के।
تو اسی کو وہ ایڈریس کر رہے ہیں کہ ان کا احتساب ہوگا تب ہم آگے بڑھ پائیں گے, یا یہ اپنی طور پہ وہ اپنی سیاست میاں صاحب اپنے سینٹرک اپنے میاں صاحب کا ایک آس پاس اپنا گھما رہے اس بریکٹ کے اندر ان کا ایک اپنا بیانیہ ہے جو کل پرسوں ہم سن رہے ہیں. لیکن 2018 کے اندر جو ووٹ پڑا ہے یا وہ اسی ویکیوم کی وجہ سے تھا جو پرانی پولیٹیکل پارٹیز کا ایک ویکیوم تھا, بالخصوص مسلم لیگ نون, ہر طرف چاہے سندھ تھا چاہے جدھر بھی تھا ایک ویکیوم تھا, لوگ تبدیلی چاہتے تھے. جو آپ کی نوجوان نسل ہے وہ زیادہ امید کے اوپر جیتی ہے, ان کی ولنریبلٹی ٹورڈ سچویشنز ڈفرینٹ ہے, وہ چاہتے تھے کچھ ہو, ہوپ میں وہ انہوں نے ووٹ دیا. 3.5 سال میں ان کی ہوپ کو بھی پتہ چل گیا کہ وہ کہاں پہ ہیں. ہم 107 رجسٹرڈ پولیٹیکل پارٹیز ہیں پاکستان میں, 107 جو الیکشن کے اندر جا سکتی ہیں, لیکن جو بڑی پارٹیز ہیں کیا وہ ایڈریس کر رہی ہیں ایگزیکٹ سچویشن کو جو پاکستان کی ہے, جو ینگسٹرز کی ہے, جو ہماری لڑکیاں ہیں, ہمارے لڑکے ہیں, ایمرجنگ. ڈاکٹر صاحب سوال یہ ہے کہ اگر کوئی جماعت نئی آتی ہے, جیسے کھوکھر صاحب آتے ہیں یا کل کو آپ کی پارٹی, ان اصل مسائل کو ایڈریس کریں جو میں اس ٹاک شو میں بھی نہیں کر سکتی اور ہم کہیں پہ بھی نہیں کر سکتے, تو سروائیو کیسے کریں گے؟ نہیں, اصل مسائل کو ہم یہاں پہ بھی ڈسکس کر سکتے ہیں. ہم کر سکتے ہیں اصل مسائل کو. اصل میں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو ہر جگہ پر بیان نہیں کی جا سکتی, کچھ چیزیں ہیں جو آپ ایک عمومی طور پر بیان کر سکتے ہیں. اصل مسائل کے اندر اپنے وسائل کا استعمال, ایمرجنگ پرائم منسٹر بھی نہیں بیان کر پائے. اس نے میر بخاری صاحبہ نے ان سے سوال پوچھا, وہ کہتے ہیں اسٹیٹ کو اتنا پتہ ہے لیکن آپ کو نہیں بتا سکتے. آپ ایمرجنگ ٹیکنالوجیز کی طرف جانا, پولیٹیکل پارٹی کا گورنمنٹ میں آ کے اپنی یوتھ کو ساتھ لے کر چلنا, ان کے فیوچر کا سوچنا. ہمارا ایشو یہ ہے کہ ہم صرف اور صرف اپنی ذات, اپنی بیوی, اپنے بچے, اپنے خاندان سے نکل ہی نہیں سکتے. پولیٹیکل پارٹیز کو چھوڑیں, جو جہاں پر ہے وہ اتنا انسیکیور ہونے کی بنیاد پر اس نے ایک نیا ڈوگما کریٹ کیا ہے کہ جو کچھ کرنا ہے میں نے خود کرنا ہے. میں اتنا انسیکیور ہوں اس ملک میں کہ جو کچھ اکٹھا کرنا ہے میں نے خود کرنا ہے, اور چاہے وہ 300 سال اگلے کے لیے اکٹھا کرے. آپ نے ایک یعنی اس انسیکیورٹی کی بنیاد پر وہ لائنز کراس کرتا ہے جو اس کو کرنی بھی نہیں چاہیے. اب اس ساری چیز کو روکنا, ان آفیسز کو روکنا, کتنے آفیسز ہیں ڈی ایم جی کے جن کے آپ معلوم کریں تو کسی نے بچے انگلینڈ شفٹ کر دیے, کسی نے کینیڈا شفٹ کر دیے, کسی نے کیا, کیونکہ وہ انسیکیور ہے, وہ تھریٹنڈ ہے. ہاں کیوں, ہمارا پولیٹیکل کلچر جو ہے ونڈکٹیو ہے, ہم ونڈکشن کے اوپر چل رہے ہیں, اور ہمارا جو سرکاری طبقہ ہے وہ خوفزدہ ہے, وہ ہمیشہ ایک تھریٹ کا شکار رہتا ہے, اور آپ کا تاجر جتنا ہے وہ گلٹی ہے, اس نے ٹیکس چوری کرنا ہے. اب ان تمام چیزوں کو ایڈریس کون کرے گا؟ ریٹ آف دا لا کو اسٹیبلش کرتے ہوئے, میں آخری پوائنٹ ہوں گا کہ ریٹ آف دا لا کو اسٹیبلش کرتے ہوئے کوئی ایک سٹیبلٹی لانے کے لیے, کام ڈاؤن کرنے کے لیے ہمیں ڈرامے بند کرنا پڑیں گے ساروں کو. ہم نے بھی تو آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کی. ہم نے کب کوشش کی؟ ہم نے آج تک سندھ کے اندر آج تک کوٹا سسٹم چل رہا ہے. چلیں اب ان چیزوں کو جو چیلنج کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کراچی کا ایک بچہ جو کہ ذہنی طور پہ گولڈ میڈلسٹ ہے, وہاں پہ ہم اس بہانے میں کہ جی کیونکہ یہ کوٹا سسٹم ہے, آپ ایک ایسے بچے کو جو اس کے نزدیک بھی نہیں لگتا آپ اسے اس کو پریورٹی دے دیتے ہیں. یہ کوئی کیسے کر پائے گا؟ میں روکھڑی صاحب ایک تازہ مثال, مفتاح اسماعیل صاحب بنے تھے وزیر خزانہ, اور کوششیں کی انہوں نے, کچھ جو چینی مافیا ہے ان کے حوالے سے بھی نتائج ان کے لیے کیا نکلے, بہت سی چیزوں کمبائن ہو گئی ان کے لیے, لیکن ان کی لیڈر اس وقت ایک مبینہ آڈیو میں کہتی پائیں کہ پتہ نہیں کیا کیا کہتا رہتا ہے ٹاک شوز میں جا کے. کہ پارٹیز اگر میری پارٹی وہ وڈ آئی لائک کہ مصطفیٰ کھوکھر جیسا بندہ پارٹی چھوڑ کے جائے, کیا مفتاح اسماعیل کا پارٹی چھوڑنا کیا پارٹی چاہے گی؟ گفتگو کو آگے بڑھائیں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد پروگرام میں خوش آمدید. زاہد صاحب, آپ میاں نواز شریف صاحب کی اس بات سے اتفاق کرتے ہیں کہ اب کیونکہ کافی عرصہ وہ برطانیہ میں رہے, انہوں نے غور و خوض کیا کہ اصل مسائل کیا ہیں اس ملک کے, اور اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ یہ 2 جرنیل صاحبان کا احتساب ہونا چاہیے, جن میں سے ایک کا فار سم ریزن ان کی جماعت یہاں جلسے بھی کر رہی تھی, کچھ عرصہ پہلے نام نہیں لے رہے تھے, لیکن جنرل باجوہ کا نام بھی اب وہ لینا شروع ہوئے ہیں, اور 2 جج صاحبان کا یہ ہو جائے احتساب, تو آپ سمجھتے ہیں کہ مسائل ٹھیک ہو جائیں گے؟ دیکھیے وہ تو مسلم لیگ جو آپ دے سکتے, لیکن میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں. روپی صاحب نے کہا کہ 2018 کے الیکشن میں لوگوں نے ووٹ دیا, کسی نے ووٹ نہیں دیا. میں خود الیکشن لڑاؤ انہیں 6 سے. روپی صاحب آپ پتہ کریں, جو پی ٹی آئی کا بندہ تھا وہ گھر سے نہیں نکل رہا تھا. وہ کہتے کہ میں جب جاتا ہوں تو لوگ کہتے کہ میں سینیٹر زاہد خان کو ووٹ دیتا ہوں. رات کو جب رزلٹ آ گیا, کیونکہ وہ جو بوریا بھر کے آ رہے تھے نا الیکشن سے, پولیس اسٹیشن سے, تو وہاں فوجی کھڑے تھے, اس کو اٹھا کے چونی کے اندر لے کے جا رہے تھے, چونی کے اندر چینج کروا کے واپس آ رہے تھے. یہ سارا مسئلہ یہی ہوا تھا.
ये हमेशा के लिए हम लोगों ने इस मुल्क को तो बेड़ा कर तो हमने क्या, आप मुझे बता रहे रूपटी साहब बड़ी अदब के साथ, आपकी जो पार्टी बनी ये कैसी बनी? अभी आप जो हमारे परवेज खटक साहब की पार्टी बन रही है और इधर से उधर से लोगों को कहते परवेज खटक की पार्टी में जाए, तो क्या एस्टेब्लिशमेंट ने अभी अपने आप को किनारा कश किया है? अगर किया है तो जब ये सूरत हाल हो तो फिर सियासत का यही बेड़ा गर्क होगा जो आज है, जिसके लिए हम रोते हैं। शहबाज नवाज शरीफ ने बहुत कमजोरी की थी 2014 में, क्योंकि हम जॉइंट सेशन में मैंने उस वक्त उसको कहा था कि सारे पार्लियामेंट आपके साथ खड़ी है, आप बता दे कि आपके खिलाफ साजिश कौन कर रहा है। नहीं बताया, जब नहीं बताया उसका नुकसान ये हुआ कि उसको तो होगा लेकिन मुल्क को नुकसान हुआ। आज उस वक्त तक तो मुल्क ठीक जा रहा था, 2 सिविल गवर्नमेंट गुजर चुके थे, तीसरा भी आने वाला था, लेकिन अगर वो उस वक्त स्टैंड लेते और ये जो आज जिनके नाम ले रहे हैं उस वक्त उसका नाम लेते तो शायद ये मसाइल हल होते। अब हमारी जुडिशरी का काम देखो ना कि वो जब बैठते तो कहते जो एक डिक्टेटर का वर्दी भी पहने और आप आइन में भी अमेंडमेंट कर सकते हैं। अभी 63A के साथ जो कुछ हुआ, ये सुप्रीम कोर्ट के जो बंदियाल साहब चले गए, जिसने जिसके साथ किया, अभी हम खमाजा बुकत रहे हैं। सियासी पॉलिटिकल पार्टीज को पलने फूलने नहीं दिया गया है, और ये सही है कि वो सियासी पार्टियों ने भी यही सोचा कि यार अगर हम सही सियासत करेंगे तो हम तो इक़्तिदार की दूर की बातें, हम तो पार्लियामेंट में नहीं आ सकते। इसलिए हर एक ने अपना रुख बदला और हर एक ने उसकी तरफ देख लिया ताकि हमें रास्ता मिले और हम भी आके इक़्तिदार पे काबिज हो जाए या बैठ जाए। हम जैसे सियासी कारकुन बहुत तोड़े रह गए, जिसका एक सोच और फिक्र है। मैं खोकर साहब से इत्तेफाक करता हूँ, लेकिन खोकर साहब वो लोग बहुत तोड़े रह गए और वो इसके काबिल है नहीं कि वो एक पार्टी बना के ताकि लाए और ये इनका रास्ता न रुके। पहले देखिए, आज देखो अली वजीर जेल के अंदर है, तो ये जो हमारा बंदियाल साहब था वो तो इमरान खान साहब के लिए तो वो सोमोटो तो लेता है, तो उस अली वजीर ने क्या जुर्म किया है? वो आज तक जेल में पड़ा हुआ है, पहले भी 2-2.5 साल जेल में गुजारे हैं। जी, मैं फलने फूलने के हवाले से जो बात जाहिद साहब कर रहे हैं, और ये एक तबसरा भी कई दफ़ा हुआ है इसके ऊपर कि कोई फलने फूलने की कोशिश करे भी अगर तो वो ज़्यादा फिर फूल जाते हैं, और उसके बाद फिर जो हमारे यहाँ एक करप्शन के इल्ज़ामात सियासतदानों पे लगते हैं, जिसके ऑब्वियसली सिर्फ सियासतदानों पे नहीं लगने चाहिए, वो एक अलग डिबेट है। तो ये खोकर साहब, इसको आप एड्रेस करें। और साथ में एक और चीज़ आपसे जानना चाहती हूँ, मियाँ साहब ये जिन 4 शख्सियात के नाम ले रहे हैं, आप समझते हैं कि उन पर जवाबी सवाल होना चाहिए कि आपके 16 महीने के अंदर क्यों कुछ, और पीपल्स पार्टी से पे भी, या फिर ठीक बात कह रहे हैं वो यही मसाइल का हल है? देखें ना, आप सब मसला ये कि हम वो एक थिएटर ऑफ एब्सर्ड का एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं कि एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज़ ने, मैं जाहिद साहब की बहुत सारी बातों से इत्तफाक करता हूँ, लेकिन इन क्यादतों ने पावर पॉलिटिक्स में उलझ के एक ऐसी सर्कस बनाई है कि जिस सर्कस में ये समझते हैं कि हम अवाम को जो हम लॉलीपॉप दे देंगे वो अवाम उस बात को मान लेगी। अब गुजारिश ये है, अली वज़ीर की जाहिद साहब ने बात की, अली वज़ीर सो कॉल्ड 16 महीने जो थे एक डेमोक्रेटिक हुकूमत के, जिस हुकूमत में इनकी अपनी पार्टी भी शामिल थी, स्पीकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से था, उसका सिर्फ एक दफा प्रोडक्शन ऑर्डर इशू हुआ, और वो भी उस वक्त जब उसने अदम एतमाद के लिए उसका वोट हमें चाहिए था। बिल्कुल, बिल्कुल। उसके बाद उसका प्रोडक्शन ऑर्डर नहीं इशू हो सका। फिर बाकी जो ऐसे अब जो आपने ये जिक्र किया, उन्होंने 4 शख्सियात का नाम लिया और कहा कि इनका एहतसाब हो जनरल बाजवा समेत दीगर और लोगों का। शायद नाम ऐड होते रहे। जी, नाम शायद ऐड होते रहे। जनरल बाजवा को एक्सटेंशन तो आपने दी थी। पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर, मुस्लिम लीग नून के अंदर ऐसे लोग थे जिन्होंने एक्सटेंशन के कानून को वोट नहीं दिया, लेकिन मियां साहब का पैगाम आया वहां से। ख्वाजा आसिफ साहब की स्टेटमेंट है ऑन रिकॉर्ड कि ये वहां पर लंदन में फैसला किया, मियां साहब उसमें शामिल थे, इसहाक डार शामिल थे। मजीद वजाहत के लिए बड़े मियां साहब की बात हो रही है, शहबाज साहब की बात नहीं हो रही। आज आप एक नई कहानी के पीछे लोगों को लगा रहे हैं। सियासी लीडरशिप, ये इनका दिन की रोशनी में किरदार और है और शाम ढलते इनका किरदार और है। कोई सियासी जमात जो डेमोक्रेसी में बिलीव करती है वो जनरल इलेक्शंस को डिले होने देगी? इन तमाम जमातों ने मिलकर साजिश कर कर, ये शामिल जुर्म है कि इन्होंने सीसीआई के अंदर वोट दिया, 2 केयर टेकर गवर्नमेंट जिनके पास इख्तियार ही नहीं था वहां पर बैठकर वोट करने का, इन्होंने वोट किया इसलिए कि मर्दमशुमारी को नोटिफाई किया ताकि इलेक्शंस डिले हो जाए। तो फिर आज पीपल्स पार्टी क्यों एतराज कर रही है? एग्जैक्टली, तो लोग तो यही तो सवाल कर रहे हैं कि जनाब आप लेकिन हमें खोकर सुबह साहब, ये हो सकता है कि पीपल्स पार्टी को इदराक नहीं था कि मुस्लिम लीग नून के लिए रास्ते इस हद तक हमवार हो रहे हैं कि राइटिंग ऑन द वॉल हो जाएगा कि ये जीतेंगे अगला इलेक्शन। अब साहब, ये बातें जाहिद साहब की बिल्कुल ठीक है, लेकिन फिर आगे जो हम किरदार देखते हैं ना हमारे सियासी लीडरान का,
وہ ایسا کردار ہے کہ پھر انسان سوال کرنے پہ مجبور ہوتا ہے, اور پھر جب ان سے بھی سوال کرتا ہے پارٹی کے اندر تو پھر وہ کہتے ہیں کہ نہیں تو ہم سے یہ سوال مت کرو, ہمارا جو فیصلہ ہے اس کو مانو, زبان درازی مت کرو. تو اب یہ جو ہپوکریسی ہے, اس ہپوکریسی کی وجہ سے بہت بڑا ایک طبقہ سیاست سے بھی لا تعلق ہو گیا کہ ایک طرف ہماری چوائسز تو آپ دیکھیں کہ ساری کی ساری چوائسز ٹو بگن ود رائٹ ونگ پولیٹیکل پارٹیز کی ہیں, اور پھر اس کے بعد جو ہماری چوائسز ہیں اس کے اندر آپ کے پاس 9 مئی والے انسیڈنٹس, تشدد, ان لوگوں سے سوال ہی نہیں کیا جا رہا ان کی کارکردگی کے متعلق, ان کی جو ٹائم ان آفس جو گزرا ہے, اور پھر ان کا لیکن نیریٹو اور بنتے جا رہے ہیں. تبھی ہم کہتے ہیں کہ تمام گیم ہی قبولیت کی ہے. گفتگو کو آگے بڑھائیں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. زاہد صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ میں یہ کہنا چاہتا ہے, دیکھیں یہ جو اس وقت صورتحال ہے کہ جو پیپل پارٹی کہتے ہیں, تو دیکھیں سی سی آئی کا میٹنگ اس کے لیے نہیں ہوا جو ہونا چاہیے تھا, اور سی سی آئی میں اگر ایک ممبر بھی ناراض ہو, ایک ممبر بھی تسلیم نہ کرے, یہ جو حکومت تھی اس نے بدنیتی پہ 2 دن پہلے اس کو سی سی آئی میں منظوری دے دی ہے سینسس کی. یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. جب ہم الیکشن کمیشن سے ملے تو ہم نے یہی بات کی, تو ہم تو آئین والے لوگ ہیں بھائی, 90 میں الیکشن کرا دو. وہ نے کہا کہ جی آپ لوگوں نے پاس کیا, حالانکہ ہمارا تو کوئی خیر نمائندہ تھا ہی نہیں. اور یہ صحیح کہہ رہے ہیں کوکر صاحب کہ بھائی ادھر پنجاب میں بھی کیئر ٹیکر بیٹھا ہوا ہے, خیبر پختونخوا میں کیئر ٹیکر, اس کے پاس اختیار کیا ہے؟ یہ تو پتہ نہیں کیا. یہ آپ ہمارے چیف منسٹر میں نے پنجاب کا دیکھا, وہ چائنا میں جا رہا ہے, ہمارا پرائم منسٹر امریکہ جا رہا ہے. بھائی یہ آپ لوگوں کا یہ کام نہیں ہے, آپ لوگوں کا کام ہے الیکشن کراؤ اور جاؤ گھروں میں. لیکن ان کو تو یہ جو لوگ ہیں یہ تو اگر کھڑے ہو گئے تو یہ اپنی یونین کونسل کا سیٹ بھی تو نہیں جیت سکتے نا جی, وہ آپ قوم کی نمائندگی کر رہے ہیں. یہ بدقسمتی تو ہے ہمارے ملک کی. لیکن آپ مجھے بتا دیں کہ اس کا قانون سازی کی جا سکتی تھی کہ اس کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا معاملہ ہی رہتا زاہد صاحب. لیکن اب میں اگر آپ اجازت دیں میں روکھڑی صاحب سے کچھ جی آپ مکمل کر لیں. میں ایک بات کروں. دیکھیں اگر میاں نواز شریف آتا ہے اور وہ سارے پولیٹیکل پارٹیز کو اور سیاسی ورکرز کو جو صحیح معنی میں جس طرح ورکر کو بٹا کے کوئی لائے حمل بناتا ہے تو شاید یہ ملک بور سے نکلے, ورنہ مجھے تو نکلنے کا راستہ نظر ہی نہیں آ رہا ہے. تمام سیاسی جماعتوں کو اور ورکرز کو ساتھ بٹھانے کا آپ اس حوالے سے میاں صاحب کی طرف دیکھ رہے ہیں. البتہ ہم نے چند دن پہلے خبروں کی زینت بنتے ہوئے خبر دیکھی تھی کہ مریم صاحبہ جو پارٹی کو موبلائز کرنے کی کوشش کر رہی ہیں اس میں ہی بہت بڑے بڑے فاصلے نظر آ رہے ہیں, کیونکہ ان کی جماعت آن گراؤنڈ نہیں تھی. تو وہ کس حد تک کر سکتے ہیں تو وقت بتائے گا. روکھڑی صاحب آپ کے کنکلوڈنگ کامنٹس میں چاہوں گی ایک اور مسئلہ ایڈریس ہو. جسٹس بندیال صاحب کے حوالے سے بہت ڈیبیٹ رہی, اب وہ جا چکے ہیں اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب آ چکے ہیں اور ایک نئے دور کا آغاز بھی ہو چکا ہے. سو اب میاں صاحب نے جو نام لیے ہیں اس کے اندر کچھ ایڈیشنز اگر ہوتی ہیں, اور وہ ایک سلسلہ ہوتا ہے جو پی ٹی آئی کی طرف سے اور اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جسٹس عیسیٰ کے ساتھ کیا گیا تھا کیونکہ وہ آنے والے چیف جسٹس تھے. اب اپ کمنگ جو چیف جسٹس ان کے بعد کے ہوں گے, ان کے نام کے اوپر اگر تنقید اور سیاست کی جاتی ہے تو اس کو ہم ریپیٹیشن سمجھیں, وداؤٹ ایویڈنس, وداؤٹ لاجک کسی قسم کی سیاست کو ایکسیپٹ میرا نہیں خیال کہ اس حالات میں کیا جائے گا. اٹس ناٹ کہ میں یہ چاہتا ہوں, بڑا کلیئر کر دیا جسٹس چیف جسٹس نے کہ میں یہ چاہتا ہوں اور میں یہ چاہتا ہوں والی پالیٹکس وہ اٹس ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن. اور میرے خیال میں چیف جسٹس جو ہیں وہ پروگریسو ریفارمز کی طرف جائیں گے اور وہ فوکس کریں گے آگے اپنے ادارے کو مضبوط کرنے کی. اور اگر کوئی ایسی چیز ایویڈنس اور لاجک کے ساتھ سامنے آتی ہے تو پھر اس کے اوپر جائیں گے, لیکن صرف وکٹمائزیشن کا دور آئی ڈونٹ تھنک. اور اگر نون لیگ سیاسی جلسوں کے اندر ان کے بعد جسٹس عیسیٰ کے بعد آنے والے چیف جسٹس کے حوالے سے وہی کرتی ہے جو فائز عیسیٰ نہیں کرنا چاہیے, نہیں کرنا چاہیے. میں ایک اور پوائنٹ بھی آپ کو دوں گا, وہ یہ چیزوں سے نکل کے ہمیں آگے جانا ہے. میں ایک مثال دیتا ہوں رات کے پروگرام کے توسط. میں ہمارے پاس کیونکہ پراپر پلاننگ اور پروگریسو پلاننگ یا تھنک ٹینکس والا ہے ہی نہیں کہ کس ایریا کس زون کو کیا چاہیے. ہمارے میاں والی یہ 7 ہے, اس کے آگے وزیرستان ہے, اس کے آگے بنو ہے, اس کے آگے. میں جب لوگوں کے ساتھ بیٹھتا تھا میاں والی کی بات کرتا تو وہ کہتے تھے ہے کدھر یہ. ہمیں ایک وومن یونیورسٹی چاہیے تھی جس کی میں بڑے عرصے سے کوشش بھی کر رہا تھا کہ وزیرستان کی بچیاں, بنو کی بچیاں, لکی مروت کی بچیاں, میاں والی کی بیٹیاں, ان تمام اس زون کی بچوں کو, لڑکیاں ہماری ان یونیورسٹیز میں نہیں جا سکتی جہاں پہ لڑکے ہوں. ایک ایشو ہے. آپ ایک وومن یونیورسٹی ہمیں یہاں پہ دیں.
आप मुझे बताएं कि लाहौर में भी वुमेन यूनिवर्सिटी है, पिंडी में भी है, लेकिन इस वुमेन यूनिवर्सिटी को कायल करना भी मेरे लिए बहुत मुश्किल था इन तमाम को, कि क्यों भाई वो नहीं निकलेंगी लड़कियां, अगर आप हमें ये वुमेन यूनिवर्सिटी नहीं देंगे तो डेरा इस्माइल खान से वजीरिस्तान से बच्ची पढ़ने नहीं आएगी। आपके पुराने लीडर ने किसी इंटरव्यू में नहीं, कहा था कि उसने हर चीज, इन इलाकों में रुझान ही नहीं है। मैं वही कह रहा हूं कि उसने हर चीज को उठा के यही चीजें उसके साथ रोते रहे, उसी से रोते रहे, और वो सिर्फ और सिर्फ स्टेज की पॉलिटिक्स, इल्जामात की पॉलिटिक्स, फलानी पॉलिटिक्स, इसने ये किया, गालम गलोच की पॉलिटिक्स, इससे निकल के इन चीजों की तरफ जब तक हम नहीं आएंगे, राइट्स नहीं देंगे अपने बच्चों को। इसको इस्तेहकाम पार्टी कैसे केटर करेगी इन इश्यूज को? इससे बेहतर तो आइडिया फिर खोकर साहब साथ ही बैठे हैं, आप तो खोकर साहब को हम कोशिश करेंगे कि हमारी तरफ आ जाए या क्या होता है, लेकिन जो चीज जस्टिफाइड है उसको जस्टिफाइड ही समझा मैं क्विकली खोकर साहब लास्ट कमेंट आपका, आप समझते हैं कि इलेक्शन के हवाले से अगर कोई कुछ अपडेट की जा रही है डिलिमिटेशंस के हवाले से, तारीख इस महीने की 27 तारीख की अब बात की जा रही है, चीफ जस्टिस साहब को रोल अदा करना चाहिए फाइज ईसा साहब को? देखिए, मुल्क एक कॉन्स्टिट्यूशनल बहरान का शिकार है, हमारे जहाँ पर हर शोबा बहरान का शिकार है, वहाँ पे हमारे इस आईनी बहरान ने हर चीज़ को लपेट में लिया हुआ है। जिस मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम होगा, जिस मुल्क में आईनी अदम इस्तेहकाम होगा, वहाँ पे कोई इन्वेस्टमेंट्स नहीं आनी। हमें इन चीज़ों को ठीक करना पड़ेगा। अब जिस मुल्क के अंदर ये पता ही ना हो, एक हुकूमत का टाइम ख़त्म हो चुका है, आइन आपका ये कहता है कि केयर टेकर 90 रोज़ तक सिर्फ रहेंगे, सूबों में आपकी एक साल तकरीबन होने वाला है, हुकूमतें बैठी हुई हैं, पता ही ना हो कि इलेक्शन कब होने, ये कितना बड़ा बहरानी कैफियत को जन्म देने वाला सवाल है। आज किसी आदमी से आप पूछें, हम मैं सियासतदान हूं, रोकड़ी साहब सियासतदान है, जाहिद खान साहब हैं, हम कंक्लूसिवली विद कॉन्फिडेंस नहीं कह सकते कि जी इलेक्शंस कब होंगे भी या नहीं होंगे। तो ये जो इस तरह की होने भी चाहिए या नहीं, ये भी इस तरह की जो ये भी एक कैफियत डिबेट है, है, तो मेरे लिए ये है, तो होने तो चाहिए इसमें तो, लेकिन अब इसमें मैं तो ये तवक्को करता हूं इनकमिंग जो चीफ जस्टिस है उनसे, तनाजुर में खोकर साहब ये कहा जाए होने चाहिए या नहीं, कि अगर इस तरीके से आना है जो पीपल्स पार्टी नून पे इल्जामात लगा रही है, तो फिर क्या थोड़ा देर और बैठ के सोचा जाए इस हवाले से, जो कि ऑब्वियसली इसकी कोई आईनी गुंजाइश नहीं। अब सा हो, इलेक्शंस अपने वक्त पर होने चाहिए, वो चाहे उसके अंदर जितनी मर्जी है, हमें इन सारी पॉलिटिकल पार्टी से एतराज है, लेकिन अपना मुकदमा लेके लोगों के पास जाए, लोग ही फिल्टर करेंगे। साथ आप इंडिया में देखें, आज अगर वो किसी जगह पर पहुंचा है, G20 का हिस्सा है, तो वो इस वजह से है कि वहां पर जमहूरियत का तसलसल है। हम एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, डिक्टेटरशिप हमने देख ली है, हाइब्रिड निजाम हमने देख लिया है, एक चीज हमें सिर्फ तय करनी है, एक एक्सपेरिमेंट करना है कि अवाम को भी फैसला अवाम की तरफ जाए। मैं स्टेबिलिटी के बगैर जो मुआशी सूरत हाल है, और जो हमारा इस वक्त ट्राइबल एरिया में या जिधर हमने जो चल रही हैं चीजें, आपको इलेक्शन जल्दी के अंदर कोई पॉलिटिकल पार्टी स्टेबल इलेक्शन लड़ते हुए मुझे नजर नहीं, तो फिर तो बिल्कुल आप ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है कि चाहे 3 महीने आगे करें, चाहे कुछ बेहतर करने के बाद इलेक्शन। एएनपी ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं, शहीद बीबी अपनी जान से गई, पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने दी, इलेक्शंस फिर भी हुए, इलेक्शंस होने चाहिए बिल्कुल। और मेरे पास सिक्योरिटी हवालों से भी सवालात इस तरीके से जरूर उठ रहे हैं कि एएनपी से ताल्लुक रखने वाले जो शख्सियत हैं, एडवोकेट साहब, उनको उनकी जिस तरीके से हलाकत हुई है रिसेंटली बलूचिस्तान में, तो और JUI के लिए जो सूरत हाल सिक्योरिटी वाइज बनी हुई है, हाफिज अब्दुल्ला साहब पे भी अटैक हुआ, उनके जलसे में भी JUI के, सो ये तमाम चीज़ें एक तरफ हैं, लेकिन बहुत वाज़ेह पॉइंट ऑफ व्यू अपनाते हैं। जाहिद साहब भी ये बात कहते हैं और खोकर साहब भी, कि इलेक्शन ही इन तमाम मसाइल से निकालेंगे, लेकिन रोखड़ी साहब ये समझते हैं कि अगर मौजूद वक्त का इंतजार किया जाए तो उसमें भी कोई हर्ज नहीं है। बहुत शुक्रिया मुस्तफ़ा नवाज खोकर साहब, खुर्रम हमीद रोखड़ी साहब और जाहिद खान साहब, आप तीनों के कीमती वक्त के लिए। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने मुलाहिज़ा की, आज के लिए इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।